अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ईमान, सेहत और तक़वा की बेहतरीन हालतों में होंगे इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह पाक आपको हमेशा अच्छे हालों में रखे और आपकी तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दे, आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किस्सा सैयदना हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पढ़ रहे थे, हम इंशाअल्लाह उसको कंटिन्यू करेंगे आज। मेरे बेटे, मैं ख्वाब में अपने आप को तुझे ज़िबा करते हुए देख रहा हूँ। अब तू बता कि तेरी क्या राय है। बेटा भी आखिर किसी आम आदमी का बेटा तो था नहीं, एक नबी की औलाद था। फ़ौरन बोला, अब्बा जान, आपके रब ने आपको जो हुक्म दिया है इसको पूरा कीजिए, इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वाले पाएंगे। कुरान में अल्लाह ने इस वाक़े का ज़िक्र इन अल्फाज में फ़रमाया। फिर जब वो इसके चलने फिरने के काबिल हो गया तो इब्राहीम ने इससे कहा, मेरे बेटे, मैंने ख्वाब में देखा है कि तुझे ज़िबा कर रहा हूँ, अब तो बता तेरी क्या राय है। बेटे ने जवाब दिया, अब्बाजान, जो हुक्म दिया गया है इसको बजा लाइए, इंशाअल्लाह ताला आप मुझे सब्र करने वालों में पाएंगे। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने छुरी तेज़ की। जब इन्हें यकीन हो गया कि छुरी बिल्कुल तेज़ हो गई है और फ़ौरन काटने के काबिल हो गई है, तो उन्होंने सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम को साथ लिया और वहाँ पहुँचे जिस जगह आज मिना है, और बेटे को पेशानी के बल लिटा दिया। अब्बाजान, मुझे डर लग रहा है, हसन बोल उठा। और हमें भी, मोहसन और राबिया एक साथ बोले। तुम्हें ये वाक़या सुनते हुए डर लग रहा है? इस बाप की कैफियत पर गौर करो जो अपने हाथ से ज़िबा करने वाले थे और बेटे को ऊंधे मुंह लिटा चुके थे। इस बेटे की कैफियत पर गौर करो जो बाप के हाथों ज़िबा होने वाले थे। ये है ईमान की मजबूती। ऊंधे मुंह शायद इसलिए लिटाया कि कहीं चेहरा देखकर बाप की मोहब्बत जोश में ना आ जाए और इनके हाथ रुक ना जाएं। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने छुरी को इनकी गर्दन पर रखा और लगे इसको चलाने। इधर छुरी को अल्लाह का हुक्म हुआ, खबरदार इस्माइल की गर्दन को काटना नहीं। चनाचे इनकी गर्दन पर खराश तक ना आई, अगरचे सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम पूरा ज़ोर लगा रहे थे। इस वक्त सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने आसमान से आती हुई आवाज़ सुनी, ए इब्राहीम, यकीनन तूने अपना ख्वाब सच्चा कर दिखाया। मतलब ये कि आपका जो इम्तिहान लेना था इसमें आप पूरे उतरे, आपने अपने रब के हुक्म पर अमल किया। दर हकीकत ये एक खुला इम्तिहान था। ये आवाज़ सुनकर सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पीछे मुड़कर देखा तो वहाँ एक सफ़ेद रंग का सींगों और मोटी आंखों वाला मेंढा था। अल्लाह ने आपको सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम के बदले में वो मेंढा ज़िबा करने का हुक्म दिया। अल्लाह ताला का फरमान है, हमने एक बड़ी कुर्बानी को इसके फ़िदिये में दे दिया। फिर सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम जवान हो गए। सैयदना हाजरा की उम्र भी काफ़ी हो गई, वो वफ़ात पा गई। इनकी वफ़ात के बाद सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम ने कबीला जुरहम में शादी कर ली। कबीला जुरहम के लोग जमज़म के कुएँ के इर्द गिर्द रहाइश इख्तियार कर चुके थे। आपने उन्हीं से अरबी सीखी और इस पर अबूर हासिल किया। लेकिन अब्बा जान, अभी तक इस कहानी में पत्थर का जिक्र नहीं आया जिसकी बुनियाद पर आपने ये कहानी सुनानी शुरू की थी। वो ज़िक्र अपने वक्त पर खुद ब खुद आएगा बच्चों, बस सुनते जाओ। आपकी शादी के कुछ ही अर्सा बाद आपके वालिद सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम मुलाकात के लिए तशरीफ़ लाए। सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम इस वक्त घर में नहीं थे, अलबत्ता आपकी बीवी घर में मौजूद थी। आपने इसे सलाम किया और इससे पूछा, इस्माइल कहाँ हैं? इसने कहा, वो हमारे लिए रिज़्क़ की तलाश में गए हैं। उन्होंने पूछा, घर के हालात कैसे हैं? उसने कहा, हम बुरे हालात से गुज़र रहे हैं, घर में सख्त तंगी है। इस पर उन्होंने फरमाया, जब तुम्हारा खावंद आए तो उसे मेरी तरफ़ से सलाम कहना और इससे कहना कि अपने दरवाज़े की चौखट बदल दे। सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम घर तशरीफ़ लाए तो उन्होंने कुछ उनसियत सी महसूस की। अपनी बीवी से पूछा, क्या कोई आया था? बीवी ने जवाब दिया, हाँ, उस शक्ल और सूरत के एक बुज़ुर्ग आए थे और आपके बारे में पूछ रहे थे। बीवी ने इनका पैगाम भी दिया। पैगाम सुनकर सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम ने कहा, वो मेरे वालिद थे, मुझे हुक्म देकर गए हैं कि मैं तुम्हें तलाक दे दूँ, लिहाजा तुम अपने माँ बाप के घर चली जाओ। इसके बाद सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम ने दूसरी शादी कर ली। कुछ ही अर्सा के बाद सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम मुलाकात के लिए आए। इत्तेफाक से सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम इस वक्त घर में नहीं थे। उन्होंने आपकी बीवी से पूछा, तुम्हारे शौहर कहाँ हैं? इसने बताया, हमारे लिए रोज़ी की तलाश में गए हैं। आपने पूछा, घर के हालात कैसे हैं? बीवी ने कहा, हम बेहतरीन हालात में हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। आपने फिर पूछा, खाने को क्या मिलता है और पीना कैसा है?
اس نے بتایا ہماری خوراک عام طور پر گوشت ہوتی ہے، پینے کے لیے پانی موجود ہے۔ آپ نے ان کے لیے دعا کی، اے اللہ ان کے گوشت اور پانی میں برکت فرما۔ پھر آپ نے ان سے کہا جب تمہارا خاوند آئے اسے میرا سلام کہنا اور اس سے کہنا دروازے کی چوکھٹ کو قائم رکھے۔ یہ کہہ کر سیدنا ابراہیم علیہ السلام رخصت ہو گئے۔ سیدنا اسماعیل علیہ السلام گھر آئے تو بیوی نے انہیں ساری بات بتائی۔ انہوں نے کہا وہ میرے ابا جان تھے اور تم دروازے کی چوکھٹ ہو، وہ حکم دے کر گئے ہیں کہ میں تمہیں اپنی زندگی کا ساتھی بنائے رکھوں۔ چنانچہ انہوں نے والد کی نصیحت پر عمل کیا، اپنی زندگی اسی بیوی کے ساتھ گزارتے رہے۔ آپ اس کے ساتھ نہایت خوش تھے، وہ بھی آپ سے خوش تھی۔ سیدنا اسماعیل علیہ السلام بہت اچھے شوہر تھے، بات کے سچے تھے اور طبیعت کے نرم تھے۔ کچھ مدت بعد سیدنا ابراہیم علیہ السلام پھر ان سے ملنے کے لیے آئے۔ اس وقت سیدنا اسماعیل علیہ السلام ایک درخت کے نیچے بیٹھے تیر بنا رہے تھے۔ دونوں گلے ملے۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو پیار کیا، پھر بولے میرے بیٹے اللہ نے مجھے ایک حکم دیا ہے۔ انہوں نے فوراً کہا ابا جان پروردگار نے آپ کو جو حکم دیا اس کو پورا کر دیں۔ اس پر انہوں نے پوچھا کیا تم میری مدد کرو گے؟ کیوں نہیں ابا جان، میں آپ کا ہاتھ ضرور بٹاؤں گا، سیدنا اسماعیل علیہ السلام نے خوشی سے کہا۔ تب دونوں باپ بیٹا بیت اللہ کی تعمیر کرنے لگے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں بیت اللہ کی تعمیر کا حکم دیا تھا۔ سیدنا اسماعیل علیہ السلام پتھر اٹھا اٹھا کر لاتے تھے اور سیدنا ابراہیم علیہ السلام معمار کے طور پر دیوار بناتے تھے اور ساتھ ساتھ یہ دعا کرتے ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ اے ہمارے رب تو ہم سے قبول فرما، یقیناً تو ہی خوب سننے والا اور خوب جاننے والا ہے۔ عمارت قدرے اونچی ہو گئی، لیکن ابھی سے کچھ اور اونچا کرنا تھا۔ یہ تبھی ہو سکتا تھا جب سیدنا ابراہیم علیہ السلام کسی چیز پر کھڑے ہوں۔ اس غرض کے لیے سیدنا اسماعیل علیہ السلام نے ایک اونچا سا پتھر اٹھا کر لے آئے۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام اس پتھر پر کھڑے ہو گئے، اس طرح بلند ہو گئے۔ آپ اس پتھر پر کھڑے تعمیر فرماتے جاتے، خانہ کعبہ کے گرد گھومتے بھی جاتے۔ اس طرح کعبے کی تعمیر مکمل ہو گئی۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے دونوں پیروں کے نشانات اس پتھر پر بن گئے۔ وہ پتھر آج تک موجود ہے۔ خانہ کعبہ میں جس جگہ اس کو رکھا گیا اس جگہ کو مقام ابراہیم کہتے ہیں۔ پہلے یہ پتھر دیوار کعبہ کے پاس ہی تھا، پھر سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے زمانے میں اس کو قدرے دور ہٹا دیا۔ انہوں نے جس جگہ اس کو رکھوایا یہ آج تک وہیں ہے۔ سیدنا عمر فاروق نے ایسا اس لیے کہ خانہ کعبہ کا طواف کرنے والوں کو دقت نہ ہو۔ پھر سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے حجر اسود کو بیت اللہ کی دیوار میں نصب کر دیا۔ ابا جان حجر اسود کیا ہے؟ محسن نے معصومانہ انداز میں سوال کیا۔ حجر اسود بیت اللہ کی دیوار میں لگا ہوا وہ پتھر ہے جس سے بیت اللہ کا طواف کرنے والے اپنے طواف کی ابتدا کرتے ہیں۔ اس پتھر کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا حجر اسود جب جنت سے اتارا گیا تھا تو یہ برف سے بھی زیادہ سفید تھا، لیکن اولاد آدم کے گناہوں نے اسے سیاہ کر دیا۔ حج و عمرہ کرنے والے دوران طواف اس کو بوسہ دیتے ہیں۔ اگر بوسہ دینا ممکن نہ ہو تو اس کو ہاتھ سے چھوتے یا پھر اس کی طرف اشارہ کرتے ہیں اور ہر چکر میں اسی طرح کرتے ہیں۔ یہ اتنا معزز پتھر ہے کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے روز اس کو 2 آنکھیں اور زبان عطا فرمائے گا، اور جس نے بھی ایمان کی حالت میں اس کو بوسہ دیا یا ہاتھ لگایا اس کے لیے اللہ رب العالمین کے دربار میں بطور گواہ پیش ہوگا۔ بچوں یہ جب کعبے کی تعمیر مکمل ہو گئی تو باپ بیٹا دونوں نے اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی اور اس کا شکر کیا کہ اس نے انہیں اپنا گھر تعمیر کرنے کی توفیق عطا کی۔ جب کعبے کی تعمیر مکمل ہو گئی تو سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو لوگوں میں حج کے اعلان کا حکم دیا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا اور لوگوں میں حج کی منادی کر دے، لوگ تیرے پاس پیدل آئیں گے اور دبلے پتلے اونٹوں پر بھی دور دراز کی تمام راہوں سے آئیں گے۔ اللہ نے آپ کے اس اعلان کو وقت کے ساتھ ساتھ دنیا کے کونے کونے میں پہنچا دیا۔ مسلمان لبیک کہتے ہوئے خانہ کعبہ کی طرف آتے ہیں، حج کرتے ہیں اور ان کی تعداد ہر سال پہلے کی نسبت بڑھتی جاتی ہے۔ بچوں یہ تھی آپ کی اصل کہانی۔ بہت خوب کہانی ہے، امید ہے آپ ہمیں ایسی اور کہانیاں سناتے رہیں گے۔ بچے ایک ساتھ بولے اور ان کے چہروں پر مسکراہٹیں پھیل گئیں۔